सैयद यूसुफ रजा गिलानी की ज़ेर सदारत में सेनेट का इजलास आज दोपहर 4 बजे होगा। इजलास के लिए 17 नुकात पर मुश्तमिल एजेंडा जारी। वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब मिनी टैक्स लॉ तरमीम बिल की कॉपी ऐवान में पेश करेंगे। क्रिमिनल लॉ तरमीमी ऑर्डिनेंस 2023 और निजकारी कमीशन तरमीमी ऑर्डिनेंस भी इजलास के एजेंडे में शामिल। इजलास से कबल PTI ने पार्लिमानी कमेटी का इजलास तलब कर लिया। इजलास दोपहर 3 बजे कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सेनेटर शिबली फराज की सदारत में होगा। मैं चाहूँगा कि दो और हाथ मिलाएं आप, कि एक जो है हमारे पड़ोसियों से हाथ मिलाएं जो आप काम कर रहे हैं इसके ऊपर। आई थिंक उसके भी जो है वो बहुत अच्छे नताइज आएंगे, इंक्लूडिंग इंडिया मैं समझता हूँ। और आप ये कर सकते हैं कि इंडिया के साथ भी जो है मामलात को ठीक करते हैं। दूसरा जो अडयाला के बासी हैं उनके साथ भी आप हाथ मिलाएं, वहाँ भी मामलात को जो है वो बेहतर करने और वो आप कर सकते हैं। ताजरों की भारत समेत पड़ोसी ममालिक से ताल्लुकात बेहतर बनाने की तजवीज़। आपने पीपल्स पार्टी और दीगर जमातों से हाथ मिलाया, मैं चाहता हूं आप 2 हाथ और मिलाएं। एक हाथ भारत समेत पड़ोसियों से मिलाएं, दूसरा हाथ अडियाला जेल के बासियों से मिलाएं। आरिफ हबीब की वज़ीर आज़म को तजवीज़। आपने स्टॉक मार्केट को रिकॉर्ड सतह पर पहुंचाया, बिजली की कीमत में कमी करें, आरिफ हबीब का मुतालबा। आप पाकिस्तान की मईशत की रीढ़ की हड्डी हैं। अगर आप मुश्किलात को चैलेंज समझकर उनको अपॉर्चुनिटीज़ में बदल दें तो मैं समझता हूं कि वो एक मौका है। हमें इससे गर्ज़ नहीं कि किसकी हुकूमत कहाँ है, हमें इससे गर्ज़ होनी चाहिए कि हमें अपने ज़ाती पसंद नापसंद से बालातर होकर और पाकिस्तान के बेहतरीन मफाद में हम इकट्ठे हो जाएं। जो अच्छी जो पॉलिसी है उसको हम कार्व आउट करें। अहद कर लें अगले 5 साल में बरामदात को दुगना करना है। हमारी तवज्जो एक्सपोर्ट बढ़ाने पर होनी चाहिए। ताजर आगे बढ़ें, हुकूमत का काम इंडस्ट्री चलाना नहीं पॉलिसी बनाना है। ताजर पाकिस्तानी मईशत में रीढ़ की हड्डी हैं, उनकी मुशावरत से पॉलिसी बनाएंगे। मुश्किलात को चैलेंज समझकर उनका मुकाबला करना है। पाकिस्तान के बेहतर मुफाद में इकट्ठे हो जाएं। हमें कोई गरज नहीं किसकी हुकूमत कहाँ है, जाती पसंद नापसंद से बालातर होकर मुल्की मुफाद का सोचना है। मुश्किलात जरूर हैं लेकिन चैलेंजेस पर काबू पाना नामुमकिन नहीं। ताजिर बरादरी के जायज़ मुतालिबात पूरे करेंगे। स्मगलिंग के खात्मे के लिए भरपूर कोशिशें कर रहे हैं। यकीन दिलाता हूँ इदारों की निजकारी शफाफ अंदाज में होगी। वज़ीर आज़म की ताजिरों से गुफ्तगू। शहबाज शरीफ से कराची की ताजिर बरादरी की मुलाकात। महंगी बिजली समेत कारोबारी मुश्किलात से आगाह किया। वज़ीर आज़म ने ताजिरों को 1 मई को इस्लामाबाद बुलाया। IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास 29 अप्रैल को होगा। पाकिस्तान के लिए 1 अरब 10 करोड़ डॉलर्स की फंडिंग की मंजूरी दी जाएगी। जून 2023 में IMF ने पाकिस्तान के लिए 3 अरब डॉलर कर्ज प्रोग्राम की मंजूरी दी थी। IMF अगले माह के वक्त में नए कर्ज प्रोग्राम पर बातचीत के लिए वफ्द पाकिस्तान भेजेगा। नया कर्ज प्रोग्राम 6 से 8 अरब डॉलर्स के दरमियान होने का इम्कान। वज़ीर ख़ारिजा इसहाक डार से यूरोपीय यूनियन के सफ़ीर की मुलाकात। पाकिस्तान यूरोपीय यूनियन दोतरफा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान यूरोपीय यूनियन के इदाराजाती मैकेनिज़्म में नुमाया पेशरफ पर इत्मीनान का इजहार। दोतरफा ताल्लुकात की रफ्तार और मुतवातिर आला सतह की बातचीत की तारीफ। वज़ीर ख़ारिजा का यूरोप के लिए PIA की परवाज़ों की जल्द अज जल्द बहाली की ज़रूरत पर जोर। वज़ीर ख़ारिजा से असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल UNDP की मुलाकात। इसहाक डार ने सैलाब के दौरान UNDP की जानिब से इक़दामात को सराहा। अपनी छत अपना घर प्रोजेक्ट कम आमदन वाले बेघर लोगों की हाउसिंग स्कीम के लिए अराजी की निशानदही। लाहौर समेत 5 बड़े शहरों में 519 कनाल अराजी पर अपनी छत अपना घर प्रोजेक्ट की उसूली मंजूरी। वज़ीर आला मरीम नवाज की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास। मॉडल घरों की तामीर और माहाना किस्त पर ब्रीफिंग। वज़ीर आला मरीम नवाज का कम लागत में बेहतरीन घर तैयार करने के लिए इक़दामात का हुक्म।
پاکستان اور ایران کا باہمی تجارت 5 سال میں $10 ارب تک بڑھانے پر اتفاق. دونوں ملک تجارتی اور اقتصادی تعاون کو مزید وسعت دینے پر بھی متفق. بجلی کی ترسیل اور گیس پائپ لائن پروجیکٹ سمیت توانائی کے شعبے میں تعاون پر اتفاق. پاکستان ایران سرحد کو امن اور دوستی کی سرحد قرار دینے پر بھی اتفاق. دہشت گردی، منشیات اسمگلنگ، انسانی اسمگلنگ، اغوا، منی لانڈرنگ سے نمٹنے پر تبادلہ خیال ہوا. ایرانی صدر ابراہیم رئیسی کے دورہ پاکستان کا اعلامیہ جاری. چانسلر جامعہ کراچی کامران ٹیسوری نے صدر ابراہیم رئیسی کو ڈاکٹریٹ کی اعزازی ڈگری سے نوازا. نکاح نامے میں شرائط و ضوابط طے کرنے سے قبل دلہن کو رضامندی ظاہر کرنے کی مکمل آزادی حاصل. نکاح نامے کی شرائط و ضوابط میں ابہام یا شک کا فائدہ بیوی کو ملے گا. دلہن کی مشاورت کے بغیر نکاح نامے کے کالمز کوئی اور پر کرے تو اسے دلہن کے حقوق کے خلاف استعمال نہیں کیا جا سکتا. معاہدے میں کوئی ابہام ہو تو اسے فریقین کے اصل ارادے سے طے کیا جاتا ہے. کسی ابہام کو اس وقت تک اہلیہ کے خلاف استعمال نہیں کیا جا سکتا جب تک امکانات کے توازن کے اصول پر جانچ نہ جائے. جسٹس امین الدین خان اور جسٹس عطر من اللہ پر مشتمل 2 رکنی بینچ کا تفصیلی فیصلہ جاری. 10 صفحات پر مشتمل فیصلہ جسٹس عطر من اللہ نے تحریر کیا. نیپرا نے الیکٹرک کے لیے 392 ارب روپے کا سرمایہ کاری پلان منظور کر لیا. سرمایہ کاری پلان 2023 سے 2030 تک کے لیے منظور کیا گیا کہ الیکٹرک کے لیے بجلی کی لاسز کا ہدف بھی طے کر دیا گیا. 2030 تک کے الیکٹرک بجلی کے لاسز 12.63% کی شرح پر لائے گا. 7 سالہ ٹیرف پر فیصلہ ابھی باقی ہے. منصوبہ کراچی کے بجلی کے نظام کے استحکام کے لیے ایک اہم پیش رفت ہے. ترجمان کے الیکٹرک. خیبر پختونخوا میں 70% افغان شہریوں کی میپنگ مکمل. محکمہ داخلہ کی دستاویز کا متن. نادرا نے 8,80,000 افغان شہریوں کو سٹیزن کارڈ جاری کیے. محکمہ داخلہ KP کے مطابق افغان کارڈ کے حامل 3,20,000 افغان شہری خیبر پختونخوا میں مقیم ہیں. نومبر 2023 سے اب تک 3,14,000 سے زائد افغانی خیبر پختونخوا سے واپس گئے. آج سے 29 اپریل تک ملک کے مختلف حصوں میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارشوں کا امکان. پشین، ہرنائی، یوب، گوادر، چترال، مانسہرہ اور کوہستان کے ندی نالوں میں سیلابی صورتحال کا خدشہ. بالائی خیبر پختونخوا، مری، گلیات، کشمیر اور گلگت میں لینڈ سلائیڈنگ متوقع. انتظامی اداروں کو ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے الرٹ جاری کر دیا گیا. غزہ میں قابض اسرائیلی افواج کی بربریت جاری. اسرائیلی فوج نے 24 گھنٹے میں 50 اہداف کو نشانہ بنایا. تازہ حملوں میں 79 فلسطینی شہید، 86 زخمی. شہداء کی مجموعی تعداد 34,262 ہو گئی. 77,229 فلسطینی زخمی. غزہ سے متعدد اجتماعی قبریں برآمد. قبروں میں سروں کے بغیر لاشوں کو ہتکڑیاں لگی ہوئی ہیں. اقوام متحدہ کا خان یونس کے اسپتال سے ملنے والے اجتماعی قبروں کی آزادانہ تحقیقات کا مطالبہ. ایمنسٹی انٹرنیشنل کا امریکہ سے اسرائیل کو ہتھیاروں کی فراہمی روکنے کا مطالبہ کر دیا. اسرائیل کی غزہ میں فوجی کارروائیاں. امریکہ کی یونیورسٹیز میں احتجاج. کولمبیا یونیورسٹی میں 100 سے زائد طلباء گرفتار. نیو یارک یونیورسٹی اور ہارورڈ یونیورسٹی میں بھی متعدد طلباء کو گرفتار کیا گیا. مظاہرین کا جنگ بندی اور فلسطینیوں کے قتل عام کے خلاف اقدامات اٹھانے کا مطالبہ. تل ابیب میں اسرائیلی وزیر اعظم کی رہائش گاہ کے باہر بھی سینکڑوں اسرائیلی شہریوں نے احتجاج کیا. مظاہرین نے نیتن یاہو کے استعفے کا مطالبہ بھی کیا. امریکی سینٹ میں یوکرین، اسرائیل اور تائیوان کے لیے 95 ارب ڈالرز کا امدادی بل منظور کر لیا گیا. امریکی صدر جو بائیڈن نے بل پر دستخط کر دیے. جو بائیڈن نے کہا کہ یوکرین کو امداد کی فراہمی فوری شروع کرنے کو یقینی بنائیں گے. یوکرین کو 60.8 ارب ڈالرز کی ادائیگی اقتصادی امدادی بل کا حصہ. اسرائیل کے لیے 26.4 ارب ڈالرز کی امداد کا پیکج بھی بل میں شامل، جبکہ 8 ارب ڈالرز بطور امداد تائیوان کو دیے جائیں گے. امریکی سینٹ نے ٹک ٹاک پر جزوی پابندی کا بل بھی منظور کر لیا. ٹک ٹاک پر پابندی آزادی اظہار رائے کے خلاف ہوگی. سوشل میڈیا کمپنی ٹک ٹاک کا رد عمل.